नाजरीन, बिल-आखिर अदालत में साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की वीडियो चला दी गई। साइफर केस में रगड़े पे रगड़ा जारी है। इमरान खान को एक और ना का सामना करना पड़ा है। आज तो अदालत में साइफर को अबुल साइफर का खिताब भी मिल गया। JUI की क़यादत पर हमले भी शुरू हो गए हैं। इस हमले के बाद JUI ने बड़ों के खिलाफ खतरनाक बयान भी जारी कर दिया है। लेकिन दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी मजबूत हो रही है और अब तो जरदारी ने भी लाहौर में डेरे डाल दिए हैं। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरह इलेक्शन कमीशन अवाम को बेवकूफ़ बना रहे हैं और आर्मी चीफ की वीडियो अदालत में क्यों चलाई गई। इसके साथ आपको आगाह करेंगे कि जरदारी और बड़ों के गठजोड़ से नई हुकूमत के लोगों को कैसे चुना जा रहा है। नाजरीन, आज की ज़बरदस्त वीडियो को जानने से पहले आपसे गुजारिश है, हमारे इस मुनफरिद चैनल खोजी टीवी को सब्सक्राइब कर लें और हमारे फेसबुक पेज खोजी टीवी को फॉलो करना मत भूलें। नाजरीन, कल इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की ज़मानत बाद अज़ गिरफ्तारी, जबकि असद उमर की ज़मानत कबल अज़ गिरफ्तारी दरखास्तों पर समाअत हुई। जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन तीनों दरखास्तों पर समाअत कर रहे थे। साइफर केस जब शुरू हुआ तो FIA ने कार्रवाई मुलतवी करने की दरखास्त की, मगर फिर मुलतवी करने की FIA प्रोसिक्यूटर्स की इस्तदा मुस्तरद हो गई और FIA प्रोसिक्यूटर कमरा अदालत से चले गए। अदालत ने PTI वकला को कमरा अदालत में बैठने की हिदायत की और यूं इस बार ज़बरदस्त दलाइल का आगाज़ हो गया। दलाइल के बाद साइफर केस में असद उमर को पहला बड़ा रिलीफ भी मिल गया। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट खुसूसी अदालत ने असद उमर की ज़मानत कन्फर्म कर दी। FIA ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया कि उन्हें असद उमर की गिरफ्तारी नहीं चाहिए। फिर इमरान खान के वकील के दलाइल शुरू हुए। इमरान खान के वकील सलमान सफ्दर ने कहा कि साइफर इमरान खान के पास नहीं, ना ही किसी पब्लिक पॉइंट पर इसके मतन को कभी शेयर किया गया। राना सनाउल्लाह कह चुके हैं कि साइफर वजारत खारजा में मौजूद है। साइफर काबीना ने डीक्लासिफाइड करने की मंजूरी दी थी। इस तरह तो फिर पूरी काबीना को प्रोसिक्यूट करना पड़ेगा, ये किसी फर्द वाहिद का मामला नहीं। इनका मजीद कहना था कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने मुतलका मुल्क के सफीर को एहतजाजी मुरासला देने की मंजूरी दी। इमरान खान ने एक कागज जलसे में लहराया और कहा यह खुद मुख्तार मुल्क में मुदाखलत है, दफात काबिल जमानत हैं। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट इस केस में लगता ही नहीं, क्योंकि ना कुछ दुश्मन मुल्क से शेयर किया, ना कोई मफाद लिया। अगर कोई डॉक्यूमेंट इस अदालत से या वजीर आज़म ऑफिस से गुम हो भी जाए तो उसका स्टाफ से पूछा जाएगा। जिसने ख्याल करना होता है वही जिम्मेदार होता है। सुप्रीम कोर्ट ने रूलिंग केस में साइफर को अपने फैसले में मुकम्मल डिस्कस किया, लेकिन कहीं नहीं कहा एक्शन लें, FIR का इंदराज किया जाए। इसके बाद इमरान खान के शेर बाबर अवान धाड़े। उन्होंने कहा कि सर, मैं कुछ दिखाना चाहता हूँ, क्या आप साइफर देखना चाहते हैं? जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने मुस्कुरा कर पूछा तो बाबर अवान बोले, मैं अबुल साइफर दिखाना चाहता हूँ। और फिर बाबर अवान ने कमरा अदालत में मोबाइल पर जनरल बाजवा की वीडियो गुफ्तगू चला दी और दावा किया कि वीडियो में कहा गया है वो साइफर नहीं है, कागज था। दोस्तों, इन सारे दलाइल के बाद अब सिर्फ एक ही मामला रह गया है। जज भी बार बार वही पूछ रहे हैं कि साइफर की वजीर आज़म ऑफिस को मौसूल कापी कहाँ गई। जज ने पूछा कि साइफर वजारत खारजा से वजीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी के पास गया। सुनने में आ रहा है वो डॉक्यूमेंट गुम हो गया है। अब वो डॉक्यूमेंट कहाँ है? वजारत खारजा की अलग कापी है, आर्मी चीफ DGISI के पास अलग कापी जाती है और वजीर आज़म हाउस की अलग कापी होती है। आप ये बताएं, वजीर आज़म हाउस वाली कापी कहाँ गई? मेरे स्टाफ के पास भी कोई डॉक्यूमेंट आता है तो मुझे देखना तो होता है, पता भी होता है। शाह महमूद कुरैशी के वकील शोएब शाहीन के साइफर गुम होने पर दलाइल दिए और कहा कि अगर डॉक्यूमेंट आपके स्टाफ से कहीं गुम हो जाता है तो स्टाफ से डॉक्यूमेंट का पूछा जाना है। वजीर आज़म के पास तो रोज़ाना IB ISI की रिपोर्ट्स आती हैं, रोज़ाना बड़ी तादाद में फाइलें आती हैं। जो भी डॉक्यूमेंट है उसकी जिम्मेदारी वजीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी की है। वजीर आज़म ऑफिस में आने वाली दस्तावेज़ात संभालना वजीर आज़म का काम नहीं, प्रिंसिपल सेक्रेटरी का काम है। दोस्तों, ये तमाम दलाइल सुनने के बाद दलेर जज ने इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी दोनों की ज़मानत दरखास्त खारिज कर दी। इमरान खान के वकला ने कहा कि आज के फैसले से बड़ी मायूसी हुई। फैसले को कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज करेंगे। साइफर कैसे गुम हुआ? जब प्रोसिक्यूशन ये बताने में नाकाम रही तो फैसला उसके बरक्स क्यों आया? ये तो प्रोसिक्यूशन ने साबित करना था कि इमरान खान ने साइफर गुमाया। अदालत ने यह नुक्ता नज़रअंदाज कर दिया जब साइफर को इमरान खान ने बतौर वजीर आज़म अपनी काबीना के सामने डिकोड करके पेश किया तो वो एक खुफिया दस्तावेज नहीं रहा। अब क्या साइफर केस में भी ट्रायल कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के दरमियान पिंग पोंग चलेगी? जब ट्रायल कोर्ट फैसले के खिलाफ अपील दायर होगी तो जस्टिस आमिर फारूक को स्लो मोशन इंसाफ सामने आएगा। केस तो तोशाखाना की तरह लटकाया जाएगा। दोस्तों, आज इमरान खान के वकील ने भी दलाइल में यही बात कही जो हम पिछले काफ़ी अरसे से कह रहे हैं कि बाखुदा मुझे मालूम नहीं था कि चेयरमैन PTI साइफर केस में गिरफ्तार है। अता तारड़ ने TV पर कहा
چیئرمین پی ٹی آئی سائفر کیس میں جوڈیشل ریمانڈ پر ہیں۔ عجیب بات ہے کہ سائفر کیس میں اطاعت آرڈر کو چیئرمین پی ٹی آئی کا معلوم ہے، لیکن وکلاء کو نہیں۔ کیس بنتا ہے تو پوری کابینہ پر بنتا ہے، لیکن جہاں پوری کابینہ کو کیوں تفتیش کا حصہ نہیں بنایا جا رہا؟ اور اسد عمر کے لیے الگ انصاف اور عمران خان کے لیے انصاف کا الگ معیار کیوں ہے؟ 7 مارچ 2022 کو سائفر وزارت خارجہ کو موصول ہوا۔ وزیر اعظم ہاؤس کے آفیشلز کی ذمہ داری ہے کہ پتہ کریں سائفر کدھر گیا۔ عمران خان کے وکیل نے ایک اہم نقطہ اٹھایا، آج کسی کلبھوشن یا ابھینندن کا کیس نہیں سنا جا رہا۔ سائفر کیس بہت خطرناک بنایا گیا۔ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ 1923 تو لگتا ہی نہیں، چیئرمین پی ٹی آئی کوئی جاسوس نہیں۔ سوال تو بنتا ہے یہ کیس کتنا اہم ہے، اور سب سے اہم سوال ہی یہی ہے کہ جب عمران خان کہہ رہے ہیں کہ سازش ہوئی ہے تو سازش کی تفتیش کیوں نہیں ہو رہی؟ ایک حکومت کو گرانے کی تفتیش کیوں نہیں ہو رہی؟ جس پر جے آئی ٹی کیوں نہیں بن رہی؟ عمران خان کے وکیل شیر افضل مروت نے بھی کہا کہ میں نے کئی بار کہا کہ اس جج سے انصاف کی کوئی توقع نہیں ہے، سیدھا بڑی عدالت چلتے ہیں۔ ناظرین، دوسری طرف سیاسی منظرنامہ بے حد دھندلا ہو گیا۔ پاکستان کے صوبہ بلوچستان کے ضلع مستونگ کے اسسٹنٹ کمشنر کے مطابق ایک دھماکے کے نتیجے میں پی ڈی ایم کے ترجمان اور جمعیت علماء اسلام فے کے مرکزی رہنما حافظ حمداللہ سمیت 11 افراد زخمی ہو گئے، لیکن ان کی حالت خطرے سے باہر ہے۔ یہ افراد کوئٹہ سے قلات جا رہے تھے جب ضلع مستونگ کی حدود میں ایک دھماکے کے نتیجے میں زخمی ہو گئے۔ دھماکہ حافظ حمداللہ کی گاڑی کے قریب ہوا۔ جولائی میں صوبہ خیبر پختونخوا کے قبائلی ضلع باجوڑ میں جمعیت علماء اسلام فے کے ورکر کنونشن میں ہونے والے خودکش حملے کے نتیجے میں کم از کم 45 افراد ہلاک جبکہ درجنوں زخمی ہوئے تھے۔ مئی میں جماعت اسلامی کے امیر سراج الحق کے قافلے پر بھی اس وقت حملہ ہوا تھا جب وہ بلوچستان میں ذوب ضلع میں ایک جلسے سے خطاب کرنے کے لیے جا رہے تھے۔ وہ دھماکہ بھی ان کی گاڑی کے قریب ہوا۔ جمعیت پر حملے کے بعد جمعیت علماء اسلام کے مرکزی جنرل سیکرٹری مولانا غفور حیدری نے اعلان کیا کہ جے یو آئی مستونگ میں کے خلاف احتجاج کے طور پر کوئٹہ میں جمعے کو شٹر ڈاؤن ہڑتال کرے گی۔ ایک بار پھر جیسے جیسے الیکشن قریب آ رہے ہیں، سیاستدانوں کے خلاف کارروائیوں کا آغاز ہو چکا ہے اور اس بار مذہبی جماعتوں کے رہنماؤں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ کچھ دن پہلے مولانا فضل الرحمان نے کچھ صحافیوں سے گفتگو میں یہ کہا تھا، حالات اس قدر خراب ہیں کہ میں الیکشن کی کمپین ہی نہیں کر سکتا۔ اور پہلے بھی مولانا فضل الرحمان نے اسٹیبلشمنٹ کو پیغام دیا کہ مذہبی جماعتوں کو کیوں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے یہ کہا تھا، ہماری ایجنسیز کیا کر رہی ہیں؟ بلاول بھٹو نے بھی کہا کہ کچے کے علاقے میں افغانستان کا اسلحہ استعمال ہو رہا ہے۔ انہوں نے بھی بڑوں کو ذمہ دار ٹھہرایا تھا کہ کارروائیاں جس حد تک بڑھ رہی ہیں اس کا ذمہ ان لوگوں پر ہے جنہوں نے دہشت گردوں کی آباد کاری کی۔ تو اس قسم کی کارروائیوں کے بعد سیاسی جماعتوں میں بڑوں کے لیے غم و غصے میں مزید اضافہ ہوگا۔ دوستو، ایک طرف مذہبی جماعتوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے تو دوسری طرف پیپلز پارٹی کے وارے نیارے ہیں۔ اب تو آصف زرداری نے لاہور میں پڑاؤ ڈال لیا۔ آصف زرداری نے لاہور پہنچتے ہی پارٹی رہنماؤں سے رابطے کیے، جس میں صدر کے خط، الیکشن کمیشن کے جواب اور دیگر امور پر گفتگو کی۔ قانونی ٹیم سے رابطے میں متوقع آپشنز پر بھی غور کیا اور ساتھ ہی سیاسی صورتحال پر رہنماؤں سے بھی تجاویز مانگ لی۔ کالی پیپلز پارٹی کی CIC اجلاس بھی تھا جس میں PP کے سارے اہم رہنماؤں نے شرکت کی، جس میں مختلف آپشنز پر غور ہوا۔ کچھ ہمارے ذہن میں سوالات آ رہے ہیں کہ اس ساری صورتحال میں ایک چیز کافی اہم ہے، اور وہ یہ کہ آج کے اجلاس کے بعد پیپلز پارٹی اپنے 90 دن میں الیکشن کروانے والے آئینی حق پر قائم رہتی ہے، یا پھر جس طرح زرداری نے کہا تھا کہ پہلے معیشت ٹھیک ہونی چاہیے، اس پر مصلحت سے کام لیا جاتا ہے۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ اس وقت جو اہم وزارت تجارت کی ملی ہے وہ گوہر اعجاز کو ملی ہے۔ گوہر اعجاز ایسا نام ہے جو زرداری کے کافی قریب ہے۔ گوہر اعجاز کے ساتھ آصف زرداری پریس کانفرنسز کر چکے ہیں اور یہ یقین دہانی کرا چکے ہیں کہ ہم مسائل ٹھیک کریں گے۔ اتنی اہم وزارت ملنے کے بعد انہیں یہ بھی پتا ہوگا کہ بڑوں کا الیکشن کا کیا منصوبہ ہے، اور گوہر اعجاز جیسے لوگ بڑوں اور PP کے درمیان ایک پل کا کردار بھی ادا کر سکتے ہیں۔ پیپلز پارٹی کا تیسرا سب سے بڑا چیلنج پنجاب میں الیکٹیبلز کا ہے۔ الیکٹیبلز نے PP سے وعدے کیے۔ مظفر گڑھ سے کھوسا خاندان نے تو یہاں تک کہا کہ نون لیگ کے کافی لوگ ہم سے رابطے میں ہیں جو ہمارے ساتھ شامل ہوں گے، لیکن وہ نہ ہو سکا اور پیپلز پارٹی دیکھتی رہ گئی۔ اب صورتحال یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو اپنے سینئر لوگوں جس میں قمر زمان قاہرہ شامل ہیں ان کو بھی سیٹ بچانی مشکل نظر آ رہی ہے۔ قاہرہ کے مقابلے میں 2 تگڑے سیاستدان ہیں۔ سید فیض الحسن PTI سے جیتے اور دوسرے نمبر پر چودھری جعفر اقبال نون لیگ کے تھے۔ یہ دونوں خاندان سب سے زیادہ ووٹ لینے والے ہیں۔ پیپلز پارٹی تیسرے نمبر پر پہلے بھی تھی اور اب بھی ہے، تو سیاستدانوں کو اکٹھا کرنا اور ووٹ لینا PP کا سب سے بڑا چیلنج ہے۔ دیکھنا یہ ہے آگے سیاسی منظرنامہ مزید کتنا دھندلا ہوتا ہے اور عمران خان کو سیاست میں دوبارہ کیسے لایا جاتا ہے۔ آگے کے دن بہت دلچسپ ہونے والے ہیں۔
یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. نئی ویڈیو تک اپنا خیال رکھیے گا. اجازت دیں. اللہ حافظ.